नमो सद्गुरु चरण कमलेभ्यो नमः। नमो सद्गुरु चरण कमलेभ्यो नमः। नमो नारायण। नमो नारायण। श्री कालके वैष्णवे नमः। श्री कालके वैष्णवे श्री कालके वैष्णवे स्थाने ऋषिकेश तो प्रकृत्या जगत प्रहस्यत्यनुरज्यते च रक्षांसि भीतानि दिशो द्रवन्ते सर्वे नमस्यन्ते च सिद्धसङ्गा कस्माश्च तेन न मेरं महात्मन् गरीयसे ब्रह्मणोऽप्यादेकतिर् अनन्ता देवेश जगन्निवास त्वं क्षरं सदसत्तत्परं यात त्वमादिदेवा पुरुष पुराण त्वमस्य विश्वस्य परं निधानम् वेत्तासि वेद्यं च परं च धाम त्वया ततं विश्वमनन्तरूपम् वायुर्गमो अग्निवरुण शशाङ्क प्रजापतिस्त्वं प्रपितामहश्च नमो नमोऽस्तेऽस्तु सहस्रकृत्वा पुनश्च भूयोऽपि नमो नमस्ते नमः पुरस्तादथ पृष्ठतस्ते नमोऽस्तु ते सर्वदेव शर्मा अनन्ता विरजा मितवेग
तत्त्वसि सर्वम् सखीति मत्वा प्रसभं यदुक्तम् हे कृष्ण हे यादव हे सखेति अजानता महिमानं तावेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि यच्चावः सार्थं सत्कृतोऽसि विहारशय्यासनभोजनेषु एकोऽथवाप्यच्युत तत् समक्षं तच्छामये पामहमीशमीयम् इत्तासि लोकस्य चराचरस्य त्वमस्य पूजस्य गुरुर्यान न तत् समोऽस्तव्यादिको कुतोऽन्यो इत्येव पुत्रस्य सखेव सख्यो प्रियः प्रियः चिदेव जोडो यदा यदा हि धर्मस्य तदात्मानं यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं श्रीराम परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। सुख दुखे समे कृत्वा लाभालाभो जया जयो ततो युद्धाय योजस्व नैवं पापं वापस्यसि वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणे तथा शरीराणि विहाय नन्तानि संयाति नवानि नैनं छिदन्त शस्त्राणि नैनं दहति पावक न चैनं क्लेदयन्तापो न शोषयति मारुतः
दण्डधरो दिवाहु चन्द्रो मृतात्मा वरदः शशाङ्कः श्रेयांसि मह्यं प्रददातु देवः दधिशङ्कतुषारावम् क्षीरोदार्णसम्भवम् नमामि शशीनं सोमं सम्भुर्मुकुटभूषणम् क्षीरसिन्धु समुत्पन्नो रोहिणे सहितः प्रभुः हरस्य मुकुटावासः बालचन्द्र नमोऽस्तु ते सुधाययायति किरणा जयन्तोषधीवनम् सर्वाङ्गरसहेतुं तं नमामि राकेशं तारकेशं चारोहिणे प्रियसुन्दरम् ध्यायाताम सर्वदोषर्णम् नमामि हम अपने भगवान सदगुरु यदि यूनुस गौहर जी महाराज के चरण कमलों में भगवान श्री राम की धरती से मैं नमन करता हूँ। तत्पश्चात हमारे जितने भी भाई बंधु जो पूरी दुनिया में प्यार और मोहब्बत का पैगाम सारी इंसानियत के दिलों तक पहुंचाते हैं, उन सभी भाई बंधुओं को मैं सर नवाकर प्रणाम करता हूं। आज के इस एक अनुष्ठान में हमारे गरीब खाने में आए हुए तमाम गणमान्य व्यक्तियों जैसे हमारे मास्टर साहब, मास्टर मोती रहमान साहब, मौलाना अशफाक साहब और हमारे फौजी भाई हजरत इलियास भाई और हमारे डॉक्टर साहब, इन लोगों की गरिमामयी उपस्थिति में हमको बड़ा गर्व हो रहा है कि आज इस आध्यात्मिक प्रोग्राम में आप लोग इतना दूर से चल के और यहाँ तशरीफ फरमा है। इसके लिए हम आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार रहेंगे कि भगवान की तलाश में, ईश्वर की तलाश में, दीन धर्म की सत्य पीछे छोड़ते हुए और आगे भगवान की राह में आगे चलते चलते एक भगवान के अदना सा भक्त के पास आपको दर्शन दिए हैं और मैं धन्य हो गया आप लोगों के तशरीफ आवरी से। और बड़ी खुशी की बात है कि हमारी सनातन धर्म के इस अनुष्ठान में हमारे इस्लाम धर्म के जाने माने आलिम उलमा हजरत मौलाना अशफाक साहब तशरीफ फरमा है। ये मेरे लिए बड़ा गर्व की बात है जी। और उम्मीद करते हैं मौलाना साहब आप आइंदा भी हमारे महफिल में आप तशरीफ फरमा होंगे। आप हम लोगों को बड़ी
प्रेरणा मिलेगी। इसलिए कि आप लोग जो है अपने कौम के अगुआ हैं और कौम का बनना बिगड़ना, कौमियत का बिखरना, कौम में बुराइयों का आना, कौम में मिलावट का होना, ये सबकी जिम्मेदारी सारे धर्म के, सारे मजहब के, सारे दीन के जो उलमा हजरात हैं उनकी है। अगर उलमाए हक है तो दीन धर्म जो है रोज आसमान तक होता है। लेकिन कौम के उलेमा अगर शर फैलाते हैं तो दुनिया में फसाद होता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, बड़ी दुखद बात है कि हमारे देश में अभी हाल ही में बड़ी दुखद घटना हुई है। जी। और जाहिर है कि उदारवादी विचारधारा के जो भी हमारे हिंदुस्तानी भाई बंधु हैं, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान या सिख हो ईसाई हो, उनका दिल बहुत ही आहत हुआ है। और बड़ा दुख की बात है, आए दिन जो है दहशतगर्दी के मामले दिखाई देते हैं। आज दुनिया की जो दहशतगर्दी है, ये चाहे जिस रूप में दिखाई दे रहा हो जी, लेकिन परोक्ष रूप से सारे धर्म के उलमाओं की ये जिम्मेदारी जाती है। दीन में, धर्म में फसाद फैलाने वाले हमारे धर्म के अगुवाई पुरोहित और ये जो है जो आलिम उलमा, ये फुकहा तथा कथित, इनकी वजह से हर दीन में बिगाड़ पैदा होता है। और दीन में ये जो है मजहबियत की जुनूनियत सवार करने में सबसे बड़ा योगदान हमारे आलिम उलमा और हमारे पुरोहितों का है। जी। ये इंसानियत जो है हजारों साल से ये बार बार ये धरती जो है खून से नहलाई जाती है। बार बार यहाँ खून की होलियां खेली जाती हैं और इसके पीछे मात्र कारण होता है हमारे धर्म और हमारे दीन में जो ये अगुआ होते हैं, जो दीन धर्म को सिखाने वाले होते हैं, उनके अंदर अगर बिगाड़ पैदा होता है तो उसका अंजाम सारी इंसानियत को भोगना पड़ता है। आज धरती पर, पूरी धरती पर दहशतगर्दी का जो आलम है वो खास तौर से आप देखेंगे कि आमतौर से किसी एक जाति धर्म से जोड़ा जा रहा है। दहशतगर्दी का ताल्लुक, संबंध इस्लामी कौम से अमूमन तौर पे ये जोड़ा जाता है। हालांकि यह बात सही नहीं है कि दहशतगर्दी का नाम पर इस्लाम को हम बदनाम करें। इस्लाम शांति और अमन का पैगाम है। इस्लाम सारे दीन से बन ठन के आया, सारे दीन का वो सुधारात्मक स्वरूप है और लाने वाला भी वह जो है वो रहमतुल आलमीन है। इंसानियत ही नहीं,
اسلام کو لانے والا، دھرتی پر جیے جانور پیڑ پودے انسانیت سمیت سب پر رحم کرنے والا ہے، لیکن اس بات کا مطلب دنیا نہیں سمجھ پاتی۔ میں اس کے ڈیپتھ میں نہیں جانا چاہتا ہوں، لیکن آج ہر بھارتیہ کا ہی نہیں، پورے وشو میں جو انسانیت کے پجاری ہیں، جن کے اندر انسانیت زندہ ہے، وہ ہمارے اس کشمیر کی جو اپریہ گھٹنا ہوئی ہے اس سے سب کا سارے اتروادی دل گھائل ہو چکے ہیں۔ انسانیت کو سوچنا چاہیے کہ یہ بار بار دنیا میں دہشت گردی کیوں پنپتی؟ ظاہر ہے کہ اسلام میں، دین اسلام کا اتہاس آپ دیکھیں گے تو پیغمبر صاحب کے آنے کے بعد آپ کے پہلے تو خون خرابہ تو ہوتا ہی تھا، برائیاں بھی ویاپت تھی، آپ آئے، بہت سدھار کیے، اور سدھار کے باوجود انہی کے زمانے میں ابھی وہ جو ہے جو اس دنیا سے پردہ کر رہے ہیں، کیوں جو ہے انہی کے امت کے لوگ، انہی کے خاندان کو آپ دیکھیں پنجتن کو مارنے والا، پنجتن پر شدت کرنے والا کوئی ہندو نہیں گیا تھا، کوئی عیسائی نہیں گیا تھا، پنجتن پر ظلم کرنے والے اسی قرآن کو ماننے والے۔ اچھا اگر قرآن خراب ہوتا، قرآن خراب ہوتا تو اس کے ماننے والے تو پنجتن بھی تھے، وہ کے لیے خراب ہوئے؟ معلوم ہوا کہ قرآن کی جو علماء عالم فقہا گزرے، وہ اس قرآن کو نہیں سمجھ پائے جس قرآن کو محمد رسول اللہ نے سمجھانا چاہا۔ جب اپنا قرآن آپ مفہوم گڑھ کے دنیا کے سامنے اسلام پیش کیے تو وہاں دہشت گردی سما گئی، اور نسنکوچ کہا جا سکتا ہے کہ دہشت گردی کا یہ جو ہے یہ ذخیرہ اگر ادھک ہے تو اسلام میں۔ حالانکہ دہشت گردی تو ساری قوم میں ہوئی ہے، سارے دھرموں میں ہوئی ہے، لیکن بنیبست اسلام جو ایکیوٹ آیا، بنٹھن کے آیا، اس کو ایسا بگاڑا گیا۔ دہشت گردی مٹانے کے لیے تو رسول اللہ نے اسلام لائے، شانتی اور امن پیدا کرنے کے لیے، پھر یہ شانتی اور امن کے جگہ پر انہی کے خاندان والوں کو لوگوں نے تباہ کر دیا۔ بات کڑوی ہے لیکن سچائی ہے کہ خاندان رسالت کو، پنجتن کو شہید کرنے والے اسی قوم کے، اسی امت کے، انہی کے غلاموں میں سے وہ لوگ، لیکن انسانیت آج بھی پیغمبر اسلام کو گئے تقریباً 1500 سال ہو گیا، لیکن آج بھی دنیا میں پیغمبر صاحب کا اسلام نافذ نہیں ہے۔ یہاں پر جو اسلام قائم ہے دھرتی پر، وہ عمر کا اسلام ہے، وہ ابو بکر کا اسلام ہے، وہ علی کا اسلام نہیں ہے۔ اگر علی کا اسلام ہوتا تو امام حسین کو شہید نہیں کیا جاتا، یہ عثمان کا اسلام ہے۔ راجنیتی اس زمانے سے بھی ہوتی آ رہی ہے، اس زمانے سے ہوتی آ رہی ہے اور آج بھی ہو رہی ہے۔ تو کیا یہ विचार کرنے کی بات نہیں ہے کہ دور میں بھی جو ہے اچھے لوگ، اچھے کیا، اب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور صورت کو کیا پوچھئے، آپ خود موجود تھے اور آپ کے سامنے لوگوں نے کتنا شدت کیا،
آپ کے جانے کے بعد سے پورے خاندان کو لوگوں نے مٹایا. آخر کیوں؟ کبھی کسی کی ذہن میں یہ بات آتی ہے؟ یہ اسلام کے جھنڈا لہرانے والے کبھی سوچتے ہیں، یا رسول اللہ کہنے والے کبھی سوچتے ہیں کہ رسول اللہ کے خاندان کا دشمن کون تھا؟ کوئی ہندو نہیں تھا، کوئی عیسائی نہیں تھا، کوئی یہودی نہیں. آپ نے مٹایا، اور دہشت گردی کا وہی سے ابتدا ہے، وہی سے ابتدا ہے، اور آج عروج ہے. آج دہشت گردی کا عروج ہے. ابتدا کربلا سے شروع ہو رہا ہے اور آج عروج ہے. اس لیے پیغمبر اسلام نے کہا تھا کہ 14 صدی کا وہ دور ہوگا جس دور میں آسمان کے نیچے سب سے بدترین کوئی مخلوق ہوگا تو ہمارے امت کے علماء ہوں گے. کیا اس حدیث کو ان علماؤں کی نظر سے گزرتا نہیں ہے؟ اگر گزرتا ہے تو سمجھتے کیوں نہیں ہے؟ یہ اسی لیے انہوں نے کہا تھا نا کہ آج اس 14 صدی کے بعد دہشت گردی عام ہو جائے گی. کیوں؟ اس صدی میں، جس صدی میں آپ آئے تھے، اسی سمے دہشت گردی کا ابتدا کر دیا لوگوں نے. آپ دیکھ رہے تھے کہ 1500 سال کے بعد سے یہ بڑھ کے کتنا ہو جائیں گے. اور آج اتنا پیارا دین اسلام جو اڑنے کا دین تھا، سارے دین سے بنٹھن کیا آیا اللہ کی طرف سے. سارے علم، سارے لفظوں کا علم اسلام میں آ کے پورا ہو گیا. سارا روحانیت کا علم یہاں تک پورا ہوا. سے جڑنے کا علم سے شروع ہوا اور دیدار الہی کا علم اسلام میں آ کے ختم ہو رہا ہے. یہ لگا، یہ مطلب کبھی نہیں تھا کہ ہماری انسانیت، ہماری مخلوق آپس میں قتل و غارت ہے. لیکن یہ کیا کس نے؟ یہ کیا کہ جب وہ اپنے دین پر عمل پیرا ہونا چاہا تو یہ چاچا جی، یہ ابلیس مہودے، انہوں نے انسانیت کو بڑا جو ہے غفلت میں ڈالا. ہاتھ میں گیتا، ہاتھ میں وید، پوتر کتابیں، ہاتھ میں قرآن، اور اندر گھس کے وہ شیطان بولتا ہے تو دہشت گردی نہیں ہوگی؟ وہ نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن اور گیتا آپ کے ہاتھ میں ہے، دل میں نہیں ہے. دل میں نہیں ہے. اگر وہ دل میں ہوتا تو دہشت گردی نہیں. اب اس بات کو جو نہیں جانتا وہ یہی کہے گا کہ قرآن میں غلط لکھا ہے. نا، جو اس بات کو نہیں جانتا ہے تو اگر کوئی ہندو شدت کرتا تو کہے گا اس کا گیتا خراب ہے. اب قرآن خراب ہے. خراب انسان خراب ہے. خرابی انسانیت میں ہے، اور وہ انسانیت میں خرابی صرف اس ابلیس کی وجہ سے ہوا. تخلیق آدم، آج آدم صفی اللہ کو بنایا جا رہا تھا، حضرت منو کو بنایا جا رہا تھا سورگ میں، تو اس سمے شیطان جو ہے چڑ گیا. کیوں چڑ گیا؟ چڑ اس لیے گیا، اس نے وہ جو ہے حسد سے، اس ڈار سے، جلن سے وہ آدم کے پتلے پر وہ جو ہے وہ تھوک دیا. آپ نے سنا ہو، فرشتوں نے اعتراض کیا تھا تو آپ بنا رہے ہیں. یہ قوم تو زمین پر آباد ہے اور یہ آپس میں یہ جو ہے بہت دہشت گردی کرتے ہیں. اس جات کا پیشہ ہی دہشت گردی ہے، پھر اس کو کیوں بنا رہے ہیں؟ یہ تو سب سے بڑا دہشت گرد ہوگا. تو اللہ نے کہا، مولانا صاحب عالم بیٹھے ہوئے ہیں اور اگر کوئی غلطی ہوگا تو معاف کریے گا. تو اللہ نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. تو اس آدم کو بنانے کے بعد شیطان تو چڑ گیا اور ایک فرشتوں نے اعتراض بھی کر دیا. وہ دو باتیں ہوگی. یہ بات ہمارے علماء کیوں نہیں بتاتے ہیں کہ فرشتوں نے کیوں جو ہے
اعتراض کیا، اور کس کے سامنے؟ اپنے رب کے سامنے۔ اس کی جرت کیسے ہوئی ان فرشتوں کی کہ اللہ کے سامنے اس نے اعتراض کیا؟ لیکن اعتراض کی بات آئی ہے نا، اور شیطان جو ہے مارے حسد کے وہ چڑ گیا، وہ سجدہ کرنے کے انکار سجدہ ہو گیا۔ کیوں انکار سجدہ ہوا؟ اب وہ جو ہے وہ یہ بات جو ہے ہمارے عالم لوگ اب اس کے تہ تک نہ جا کے کہتے ہیں کہ انسان مٹی سے بنا ہے، وہ آگ سے بنا ہے، اس لیے اس کے اندر تکبر آ گئی نا۔ لیکن اصل بات کچھ اور ہے، اصل بات کچھ اور ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ دکھانے کے لیے کہا ہو ہم تو آگ سے بنے، یہ مٹی سے بنا ہے، لیکن اس کے دل میں بات کچھ اور تھی۔ وہ بات تھی جس کی وجہ سے وہ اس آدم کی افضلیت ہوگی، اس منو کی جو ہے عظمت ہوگی، وہ عظمت والا گیان اب یہ جائے گا تو دہشت گردی مٹا دے گا۔ ابھی زمین پر جائے گا، اس کے پاس تو عظمت والی علم ہے، اسما کا علم ہے، وہ روحانیت کا علم ہے، اس کو ادھیاتمک گیان تو اللہ نے، ایشور نے، بھگوان نے کٹ کٹ کے بھر دیا۔ اب یہ جائے گا تو دھرتی پر امن چین پیدا کر دے گا، دہشت گردی تو ہوگی ہی نہیں نا۔ اس لیے اس کو چڑ ہوئی۔ اصل بات یہ تھا، کہا بھلے تھا کہ یہ مٹی سے بنا ہے، میں آگ سے بنا ہوں، لیکن آج بھی انسان دیکھیے جس کے اندر جو ہے شیطانیت ہوتا ہے، منہ سے ہنستا ہے خوب، اندر خوب کالا موٹا گردہ پال کے رکھتا ہے، اور اس کا سردار وہ شیطان تھا، تو کیا وہ اپنے اندر کچھ اور، زبان پہ کچھ اور نہیں ہوگا؟ تو ہمارے عالم لوگ کہتے ہیں نہیں، کہا کہ مٹی سے بنا ہے، میں آگ سے بنا ہوں، یہ کون سی بڑی بات ہے؟ مٹی اور آگ سے اس کو کیوں جلن ہوگی؟ مٹی سے اور آگ سے وہ جو ہے وہ اس کی اپنی فطرت ہے، مٹی والے کی اور آگ والے کی الگ ہے۔ اس بات سے ہوا کہ یہ مٹی کا انسان زمین پہ جائے گا، یہ اسما کا علم، یہ ادھیاتم گیان، یہ روحانیت، یہ تصوف اختیار کرے گا اور میرے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور اس سمے دھرتی پر امن امان پیدا ہو جائے گا، سب امن امان پیدا ہو جائے گا، اور وہ دھرتی پر رہتے ہوئے انسان اس علم کے ذریعے آسمان پر چلا جائے گا۔ ہم تو زمین پر لوگوں کو بھٹکاتے رہ جائیں گے، رب سے تو ہم مل نہیں پائیں گے، رب سے تو ہم جڑ نہیں پائیں گے۔ تو اس واقعہ سے، اس کہانی سے کیا پتہ چلتا ہے مولانا صاحب؟ یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ علم اگر انسان یہاں دھارن کر لے، اختیار کر لے، پکڑ لے، تو معلوم ہوا کہ دہشت گردی نہیں کرے گا۔ اسلام کی دہشت گردی نہیں کرے گا۔ گیتا کے تصوف پر، گیتا کے گہتم گیان، وہی گیان تو ہے رب سے ملنے والا، وہی تو قرآن ہے، اور وہی جو ہے گیتا ہے۔ تو جو گیتا ہوگا قلب و جگر سے، منہ سے نہیں، قلب و جگر سے جو قرآن اور گیتا پہ عمل کرے گا، کیا وہ دہشت گرد ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ لیکن آج دہشت گردی عام ہے اور ہر قوم میں ہے۔ وہ اس لیے ہے وہ علم جو اللہ نے انسانیت کے لیے عطا کیا۔ اے انسان، جاؤ یہ اسما کا علم لے لو، یہ ہمارے نام کا تکرار اپنے دل میں کرنا، اس دل میں جوتی اور نور بنانا، اس نور کے ذریعے ہم سے کانٹیکٹ میں آ جانا، پھر ہم تم کو یہاں سے ہدایت دیتے رہیں گے، تم میری ہدایت پر یاپن کرنا، تم نیک انسان بننا، تم میرے عرفان کو حاصل کر لینا۔ کیا اگر ہو جائے، کیا ایسا ہوتا، کیا اللہ کا عرفان حاصل کرنے والا دہشت گرد ہوگا؟ کیا بھگوان شری کرشن کی طرح اہم پرماسمی کرنے والا کبھی کوئی یہاں دہشت گردی کرتا؟ نہیں کرتا۔ اللہ کے ولیوں نے اللہ کے عرفان کو حاصل کیا، کتنے ولی دہشت گرد ہیں؟
वली दहशत गर्द नहीं होता, वो अल्लाह का दोस्त होता है। आज हमारे सनातन धर्म में जो ऋषि महर्षि हैं, आज भी कुछ एक हैं जो भगवान कृष्ण की गीता पर अंदर और बाहर कल वो जिगर से अमल पैरा है, उसके अंदर दहशतगर्दी और नफरत नहीं आती है। क्यों? इसलिए उसने गीता को धारण किया है। आज अल्लाह का वली, आज वो दहशतगर्द इसलिए नहीं है, उसके अंदर नूरी हुरूफ में कुरान नक्श है। उस कुरान पर अमल पैरा है, इधर वो उस गीता पर अमल पैरा है। ये कभी दहशतगर्दी की बात नहीं करते। मालूम हुआ कि हमको इस दहशतगर्दी लाने के पीछे एकमात्र कारण है, हमने तसव्वुफ छोड़ दिया, हमने अध्यात्म छोड़ दिया। और वहां पर तकलीफ आदम के दौर में जब आदम का पुतला बनाया जा रहा था और उसने जो है जब हसद हो गई तो उसने अल्लाह से वादा किया था कि बना तो दिए, लेकिन मैं इसकी पुष्ट में जितने इंसान आएंगे सबको हम बहकाएंगे, दहशतगर्दी पर उतारू करेंगे, आपस में लड़वाएंगे। जैसे पहले के इंसान जो धरती पर जमीन पर मौजूद हैं, जो यहाँ की मिट्टी से बनाए गए थे, वो तो भी मिल जाएगा, हम इसको बहकाएंगे भी, रब तेरे पास इनको जाने नहीं देंगे। अल्लाह ने कहा कि जाओ, क्या देता हूं, तुम मेरे बंदे को बहकाना, अगर मेरा होगा तो तेरे बहकावे में नहीं आएगा, जब नहीं आएगा तो मेरे बंदे का इम्तिहान भी हो जाएगा। तो इसलिए शैतान को अल्लाह ने ये इज़्न दे दिया कि जाओ, तुम्हारे इख्तियार है, इम्तिहान ले ले। अब वो आया है और ये इम्तिहान लेता। अब ये हाल है कि शैतान तो अपने काम को अब वो योजनाबद्ध तरीके से अब वो करना चाहता है, लेकिन उससे बड़ी योजना यहाँ के इंसान बना के रखे हैं पहले से। अब शैतान शर्मा रहा है, अब शैतान इंसानियत फैली है, अब इस दहशतगर्दी को देख के शैतान खुद शर्म से सर झुका रहा है, अरे हमसे भी बड़े ये हो गए, हमसे भी बड़े हो गए। और शैतान हमको लग रहा है कि उस समय ये सोचा नहीं होगा कि ये इंसानियत वहां पैदा होगी, कोई हिंदू के घर तो कहेगी कि मैं हिंदू हूं, शैतान नहीं सोचा होगा। मुसलमान के घर पैदा होगी, ये नहीं कहेगा कि हम मुसलमान हैं। कौमियत का बुत वो नहीं सोचा होगा कि इतनी कौमियत का बुत इस मिट्टी के जिस्म में घुसेगा। इसको तो रहमान के लिए इस मिट्टी का जिस्म बनाया गया कि इसको जाएगा वहां अपनी तपस्या से इसको तपाएगा, इसके अंदर छुपे हुए हीरे मोती को निकालेगा और मेरे सामने वो तशरीफ लाएगा, मेरा इरफान हासिल करेगा, धरती पर मिट्टी का इंसान घूमेगा और मेरा इरफान हासिल करके वह जो है वो मेरे मानिंद हो जाएगा। आप अल्लाह के वलियों को अल्लाह के वली अल्लाह क्यों कहते हैं? इसलिए कि अल्लाह उसके अंदर आ गया, अल्लाह ने उसको कितना इरफान दिया, अब वो चलता फिरता अल्लाह है। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कि जिसने मुझे देखा, कैसे है, मन रानी फकत राला, मन रानी फकत राला, जो मुझे देखा अल्लाह को देखा। मतलब अल्लाह की योजना यही था कि हम इंसानी शक्ल में धरती पर विचरण करेंगे, हम इंसानों में दाखिल होकर विचरण करेंगे। जब रब इंसानों के अंदर दाखिल हो जाएगा तो हम दहशतगर्दी करेगा? कोई नहीं करेगा। मालूम हुआ दहशतगर्दी खत्म करने के लिए एकमात्र वाहिद रास्ता का है, अध्यात्म का है, स्पिरिचुअल। इसके अलावा दहशतगर्दी का कोई दवा हो ही नहीं सकता। जब तक दिल रोशन नहीं होगा, जब तक तेरे अंदर रखे हुए वो आए
जब तक ये जागृत होके प्रभु के सामने, ईश्वर के सामने साक्षात्कार नहीं करेंगी, उसका इरफान नहीं हासिल करेंगी, ये ईश्वर अंदर जब तक नहीं आएगा तब तक हम इंसान कहने भर के हैं, अंदर से सरापा शैतान है। बिल्कुल। चाहे कोई भी कौम हो, किसी भी कौम की इंसानियत हो, शैतान ने यह नहीं कहा कि हम सिर्फ मुसलमान को बहकाएंगे, हिंदू को नहीं बहकाएंगे। शैतान ने कहा तेरी पुश्त में जितने आएंगे उन सबको हम अगवा कर लेंगे। तो मालूम हुआ वो अगवा सबको करेगा ना, अगवा तो सबको करेगा, चाहे वो हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, मुसलमान हो, अगवा तो सबको करेगा। इसलिए वो तो आदेश पा लिया। तो हम कैसे कह सकते हैं कि हम हिदायत पर हैं और तुम हिदायत पर नहीं हो? इंसान तो इंसानियत को यह भी पता नहीं है कि हम राहे हक पर चल रहे हैं कि नहीं, हम भगवान के रास्ते पर चल रहे हैं कि नहीं, भगवान हमसे राजी है कि नहीं, हमारे क्रियाकलाप से वो खुश है कि नहीं, किसी को पता है? किसी को पता नहीं है। लेकिन ये इस दौर में घोर कलयुग जब आ गया तो ऐसा मनीषी इस धरती पर ईश्वर ने भेजा, अल्लाह ने भेजा, जिसको इस्लाम में इमाम मेहदी कहा गया है, हमारे सनातन धर्म में नरशंस कहा गया, कल्कि अवतार कहा गया, मसाया कहा गया, तीर्थंकर कहा गया, मैत्रेय बुद्धा कहा गया। और वो मैत्रेय बुद्धा इस धरती पर आ गया जिसकी पहचान के लिए ईश्वर अल्लाह की तरफ से मिन जानिब अल्लाह, इस कल्कि अवतार का चेहरा, इस इमाम मेहदी का चेहरा चांद में। और हदीसों में ये बयान किया इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु अन्हु के जरिए, उनकी हदीस है कि चांद में इमाम मेहदी का चेहरा तुलू होगा। तो जब इमाम मेहदी का चेहरा तुलू होगा, वो क्यों होगा? इंसानियत को दिखाने के लिए कि आम इंसान भी अपनी नजर उठाएगा और इमाम जाफर का हदीस पढ़ेगा और अपनी नजर उठाएगा चांद में और चेहरा गौहर शाही देख लेगा। जब चेहरा गौहर शाही देख लिया तो वहां पर हाथ फैला के रसूलुल्लाह ने कहा भी था कि जब चांद को देखो तो दुआ मांगो। दुआ किसकी मांगो? दुआ इसकी मांगो कि हमको राहे रास्त पर ले जाया जाए, हमको सिराते मुस्तकीम पर ले जाया जाए। चांद न हिंदू है, न मुसलमान, न सिख है, न ईसाई, चांद किसी का अपना धरोहर नहीं है, चांद सबका है। लिहाजा इस जात का चेहरा चांद पे लगाया गया कि अब चांद पर खुलेआम देख लो और सिराते मुस्तकीम मांग लो, दहशत गर्दी से निकल जाओ। इसलिए वो चांद वाली चेहरा इमाम मेहदी है, चांद वाला चेहरा काल्कि अवतार हैं, उदखिल हैं, समावील हैं, मैत्रेय बुद्धा है, तीर्थंकर है, ईश्वर है, सरोस है। सारे कौम में भिन्न भिन्न नामों से एक ही जात को बताया गया। और आज शैतान हमको इस बात को समझने नहीं दे रहा है कि चांद में जिसका चेहरा है वो चेहरा ना हिंदू है, ना मुस्लिम है, ना सिख है, ना ईसाई है। वो चेहरा सारी इंसानियत को रब से जोड़ने वाला है। आज सरकार गौहर शाही का जो छवि मुबारक है, उस छवि मुबारक को आप देखें और कहें अपने अपने भगवान से, अपने अपने रब का नाम लेके, हे प्रभु आप हमको सिराते मुस्तकीम पर, सीधा रास्ता पर चलाएं, जो हमारे गायत्री मंत्र में सीधा रास्ता कहा गया है। हे प्रभु हमको सीधा रास्ता चलाएं। आपकी सूरह फातिहा में कह रहा है कि अल्लाह पाक हमको सीधा रास्ता चलाएं, हमको सिराते मुस्तकीम पर चलाएं। सिराते मुस्तकीम वो रास्ता है जो सीधा भगवान, उस रास्ते को मांगने के लिए, उसी रास्ते पर चलने के लिए आज तक दीन धर्म और जितने भी पैगंबर नबी आए, सब
इसी हेतु आए इंसानियत को सिरात मुस्तकीम पर चलाना है। लेकिन अभी भी इंसानियत सिरात मुस्तकीम पर नहीं आई। अब ये चांद वाला आ गया, ये चांद वाला पूरी दुनिया में विचरण करके सारी इंसानियत को सिरात मुस्तकीम का दावत दिया। और जब गैबत हुई, आप गोशा नशीन हुए, तो उस समय जो है उसके पहले चांद में अपना चेहरा जो है वहां लगा दिया। और ये अल्लाह की तरफ से है, उनकी तरफ से ये चांद पे चेहरा नहीं है, ये भगवान ईश्वर अल्लाह की तरफ से लगा दिया गया। अब ये चेहरा देखो और सिरात मुस्तकीम को पकड़ो और दहशतगर्दी जैसे पतित काम से निकलो। तुम सब अल्लाह वाले हो जाओ, तुम सब अपने अपने रब का इरफान हासिल करो, सब अपने दिल में भगवान का जो है वास करो, भगवान को अपने हृदय में लाओ, भगवान के ये जो है जो चरित्र है उसको धारण करो। और हमारा सनातन वेद पुराण गीता भी अहम ब्रह्मास्मि का ऐलान करता है कि वो इधर है, वो इसी में है। और इसीलिए इंसान को बनाया कि तू चल मैं आता हूं। अरे इंसान यहाँ आएगा, ये दिल की तालीम, ये हृदय का ये ज्ञान, ये गीता का गुह्यतम ज्ञान हासिल करेगा और उस ज्ञान के जरिए अपने हृदय को चमकाएगा। जब ये दिल चमक उठेगा तो वो जो ऊपर बैठा है तू चल मैं आता हूं, फिर ये वो आके इसमें बैठता है। ये मंदिर और मस्जिद उसको जो है एक इबादत पूजा अर्चना अनुष्ठान करने का एक जगह है, लेकिन वो आता है तो हृदय में ही आता है। यह बात भगवान कृष्ण ने भी कहा, ईश्वर सर्वभूतानां हृदय देशे अर्जुन तिष्ठति। और ये इधर जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह ने भी कहा, ऐ बनी आदम तेरे जिस्म में गोश्त का लोथड़ा है, दिल की तरफ हृदय की तरफ इशारा कर रहे हैं, तुम उसकी इस्लाह कर लो, तुम्हारी सारी जिंदगी का इस्लाह हो जाएगा। अर्थात दिल में अपने रब का नाम लाओ, तुम दहशतगर्दी में जा नहीं सकते। जो दहशतगर्दी करता है वो उम्मते मुसलमान से खारिज है, वो मुसलमान के नाम पर कलंक है, वो मोहम्मद का इस्लाम पर अमल पैरा नहीं है, वो उसका अपना इस्लाम है, मोहम्मद का इस्लाम नहीं। मोहम्मद का इस्लाम तो प्यार और मोहब्बत का, और वो मोहम्मद है और तभी भी आज, लेकिन हम पहचान नहीं पा रहे हैं। आज वो मोहम्मद रसूलुल्लाह जो सिरात मुस्तकीम तरफ बुलाया करते थे, आज गौरशाही के रूप में वही मोहम्मद रसूलुल्लाह सिरात मुस्तकीम की तरफ बुला रहे हैं। आओ बच्चों, आओ सिरात मुस्तकीम की तरफ आओ, ये जो है दहशतगर्दी छोड़ो, ये शैतान का फितना छोड़ो, आओ मेरे करीब आओ। आज वही ऐलान सरकार गौरशाही कर रहे हैं। और कुरान के मुताबिक कुरान कह भी रहा है कि रसूलुल्लाह का दो दौर होगा, एक दौर वो है और दूसरा दौर ये है। वलिल आखिरती खैर लकुम मिनल उला। तो ये जात इस धरती पर से अगर दहशतगर्दी खत्म करना है तो सिर्फ और सिर्फ रूहानियत को एडॉप्ट करना पड़ेगा। और वो रूहानियत सिर्फ इस्लाम में नहीं है, रूहानियत सारे दीन में है। अगर दीन में रूहानियत नहीं तो वो दीन ही नहीं है, वो फितना है। और आज हम असल दीन को फितना बना के रखती है। क्यों? तो उसका जो अर्क है रूहानियत वो मेरे अंदर नहीं है। तो हम इसके साथ ही अपनी वाणी पर विराम देंगे। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आशीर्वाद।